अस्सलाम वालेकुम जी। साराना का सलाम कबूल कीजिएगा। साराना यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। बड़ी तेज़ी से कुछ डेवलपमेंट्स पाकिस्तान में हो रही हैं और ऐसा लग रहा है कि जो ये सियासी सिस्टम है ये तेज़ी से अपने मंतकी अंजाम की तरफ जा रहा है। एक जानिब तो ये आप समझ लें कि इस सिस्टम को लाने वाले ख़ुद इस बात को समझ रहे हैं कि शायद वो इन जिन लोगों के ऊपर वो ट्रस्ट कर रहे थे वो इस काबिल नहीं है। दूसरी जानिब जिन लोगों पे आप ट्रस्ट कर रहे थे वो क्या सोच रहे हैं कि कहीं हमारी छुट्टी ना हो जाए और इसके लिए वो आने वाले दिनों की प्लानिंग कर रहे हैं। तीसरा, हुकूमत के अंदर ही एक जंग जारी है दो ग्रुपों के दरमियान। एक दोनों ही को उनको आशीर्वाद ऊपर की ही हासिल है, लेकिन दोनों ग्रुप एक दूसरे से इस सतह पे खौफजदा हैं कि वो अब एक दूसरे को नीचे दिखाने के लिए कोई ना कोई प्लानिंग कर रहे होते हैं। चौथी बात यह है कि नवाज शरीफ साहब जो सदारत लेने जा रहे हैं, आखिर उसके पीछे क्या रीज़न है और इसहाक डार जो हैं वो क्यों एक अचानक छुट्टी वाले दिन, वैसे तो छुट्टी वाले दिन ही मुस्लिम लीग नून के हक़ में बहुत सारे फैसले होते हैं, लेकिन इसहाक डार को छुट्टी वाले दिन सऊदी अरब से नायब वज़ीर आज़म बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई। तो चौथी बात यह कि क्या इमरान खान वाकई इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के लिए ग्रीन सिग्नल दे चुके हैं। चार इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिस पर मैं आज आपसे बात करूंगा। सबसे पहली बात तो ये कि देखें, जो लाने वाले थे इस हुकूमत को, ये इस्टेब्लिशमेंट सीधा मैं कह देता हूँ, वो ये तवक्को रखते थे कि ये आएंगे तो इनके बकौल इनके जो ताल्लुकात हैं सऊदी अरब से बाकियों से, तो बहुत जल्दी ये पाकिस्तान को थोड़ा बहुत इकट्ठा कर देंगे, जिससे पाकिस्तान को मीशत को थोड़ा सा ऑक्सीजन मिलेगा। लेकिन आप ये देख लें कि ऑन रिकॉर्ड है कि अभी तक किसी एक मुल्क से एक रुपया इन्वेस्टमेंट के नाम पे नहीं आए, ऐलानात ही हो रहे हैं। सऊदी अरब ने भी ऐलान किया 10-12 अरब डॉलर का। ईरानी सदर भी ये कह के गए कि जी हम 10 अरब डॉलर तक हुजूम बढ़ाएंगे। अब जान के हैरान होंगे कि 10 अरब डॉलर की तो तिजारत हम कर रहे हैं, लेकिन वो हम कर रहे हैं स्मगलिंग की शक्ल में, और इस स्मगलिंग को आशीर्वाद हासिल है ताकतवरों की, और वो अच्छे खासे खांचे लग रहे हैं उनके। तो वो ये भी एक बड़ा चैलेंज है, ये कह देना कि स्मगलिंग ख़त्म कर देंगे और करना दो अलग चीज़ें। ईरान ने भी ऐसे कहा। तीसरा ये कि चीन ने भी बहुत गुस्से का इजहार किया कि हमारे जो पैसे आपके पास हैं आप उन्हें वापस लेने का नाम ही नहीं ले रहे। बाकायदा उन्होंने इस पर अपना सरकारी रद्द-ए-अमल दिया। ये बड़ी खौफनाक बात है, क्योंकि जो कौमी ख़जाना है उसमें 3-1 अरब सऊदी अरब के, 3-1 अरब चीन के, 1 आधा अरब यूएई का है, तो वो हमने मांगे तांगे का एक निज़ाम बनाया हुआ। अभी चीन ने भी इस पर दबे दबे लफ्ज़ों में नहीं, खुल के कह दिया कि जी हमें तशवीश है इस बात पे कि कर्ज़े जो हैं वो वापस नहीं हो रहे। चीन को ये क्यों कहना पड़ा? उसकी रीज़न ये है कि चीन ये समझ रहा है कि पाकिस्तान बहुत तेज़ी से सऊदी अरब के ब्लॉक में जा रहा है। सऊदी अरब के ब्लॉक का मतलब है कि अमेरिका के ब्लॉक में जा रहा है, क्योंकि अमेरिका, सऊदी अरब और खलीज के ममालिक एक प्लेटफार्म पे हैं। यही वजह है कि फ़लस्तीनियों के नस्ल कशी और कत्लेआम पर जो अमेरिका का मौक़िफ़ होता है लगभग वही बाकी ममालिक का होता है, और वो खामोशी इख्तियार करते हैं। सो चीन में भी एक बेचैनी बढ़ रही है, और वो ये समझ रही है कि चीन की हुकूमत के सी पैक जो है उसको नज़रअंदाज किया जा रहा है। रोड टू मक्का और इस तरह के मंसूबे शुरू करके पाकिस्तान को डाइवर्ट किया जा रहा है कि आप इस तरफ आ जाएं, 10-12 अरब डॉलर की फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ जाएगी और पाकिस्तान और सी पैक जो है कंप्रोमाइज़ हो जाएगा। उसको कंप्रोमाइज़ करने से पहले बाकायदा मनसूबा बंदी की, गैर ममालिक ने चीनियों पे हमले हुए, नुकसान हुए, एक माहौल बनाया गया। अब जो है सामने आई है तहकीकात, तो पता चला है कि वो उस हादसे के अंदर हमारे खुद ऑफिसर्स जो हैं उनकी नाअहली शामिल थी। अब क्यों शामिल थी और उनको क्या सज़ा मिलेगी ये तो एक अलग चीज़ है, लेकिन चीन इस बात से नाराज़ है। दूसरी जानिब अब आ जाएँ वज़ीर आज़म वाले इशू पे। पहले मैं आपको बताता हूँ कि विदन हुकूमत एक जंग जारी है। एक तरफ शहबाज शरीफ और एंड कंपनी है, दूसरी तरफ मोहसिन नकवी और उनके बाकी दोस्त हैं, फैसल वाउडा हैं, वज़ीर ख़ज़ाना हैं, ये सब मिलके एक ग्रुप में हैं। बुख्ती, सरफराज बुख्ती हैं, और शहबाज शरीफ साहब को ये खौफ लाहक है कि ऐसा भी हो सकता है कि किसी दिन हुकूमत के अंदर ही चेंज हो जाए और ये ग्रुप जो है ऊपर आ जाए। अब इसहाक डार साहब के
جو اعلان ہے سعودی عرب سے ہونا، جبکہ کیا کہتے ہیں شہباز شریف صاحب وہاں پہ موجود ہیں، اور پھر چھٹی والے دن اتنی اجلت کیوں کی گئی؟ تو اس کی ریزن یہ ہے کہ نواز شریف شہباز شریف سے سخت ناراض ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس حکومت میں ان کا لینا دینا کچھ نہیں ہے، اور ان کے سمدھی کو اگر لایا بھی گیا تو ان کو وزیر خارجہ بنا دیا گیا۔ وہ پاکستان میں وزیر خارجہ بہت بڑی ایک ذمہ داری ہوتی ہے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ذمہ داری وہی ہے جس پہ جو پیسے والی ہو، یعنی وزیر خزانہ ٹائپ بنایا جائے جو پیسے ہمارے نیچے ہوں، تو پھر ہم کچھ سمجھ سکتے ہیں۔ انہوں نے باقاعدہ وزیر خزانہ صاحب کو ہمارے جو ہیں انہیں ناکام کرنے کے لیے گندم کا بحران پیدا کیا، کچھ اور اس طرح کے معاملات کیے، اور یہ تاثر دیا کہ جی انہیں تو پاکستان کے معاملات کا ہی نہیں پتہ، لہٰذا کسی ایسے بندے کی ضرورت ہے جو پاکستانی معاملات کو سمجھ سکے، اکانومی کو، مارکیٹ کو، لوگوں کی نفسیات کو، تو اسحاق ڈار سے تو اچھا کوئی ہے ہی نہیں۔ پھر دوسرا یہ کہ نواز شریف یہ چاہتے ہیں کہ اسحاق ڈار کے آنے کے بعد وہ براہ راست حکومت کا حصہ بن جائیں گے، کیونکہ اسحاق ڈار براہ راست نواز شریف کو جواب دہ ہیں، شہباز شریف کو نہیں ہے، اور وہ ان کا یہ گلہ بھی دور ہو جائے گا کہ بھئی میری تو اس وفاقی کابینہ میں کوئی نمائندگی نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہوگا وہ یہ بارہا کہہ چکے ہیں کہ جی میں تو اپنی بیٹی کے صوبے کو ڈیولپ کروں گا، انہوں نے وفاق کا کبھی نام نہیں لیا، لیکن جب اسحاق ڈار نائب وزیر اعظم ہو جائیں گے تو پھر یہ گلہ بھی ان کا ختم ہو جائے گا۔ اب آ جائے عمران خان کی طرف کہ کیا عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کر رہے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے بالکل نہیں کر رہے۔ انہوں نے کوئی دروازہ ایسا نہیں کھولا کہ جس سے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ہوں۔ وہ صرف ایک بات کہتے ہیں جو بھی ان سے ملتا ہے، ان سے ابھی ڈیالہ جیل میں ایک بہت اہم ذمہ دار آدمی جا کے ملا، تو ان کو بھی انہوں نے ایک ہی بات کہی کہ آپ 8 فروری کا جو مینڈیٹ ہے اسے تسلیم کر لیں، اس کے آگے کچھ بات ہوگی۔ اس شخصیت کا کہنا یہ تھا کہ آپ تھوڑی سی لچک دکھائیں، اس حکومت کو تھوڑا سا سپیس دیں، تو ہم کچھ عرصے بعد آپ کو بھی وہ اکاموڈیٹ کر دیں گے اور باہر لے آئیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں کوئی ڈیل نہیں کرنا چاہتا، مجھے اگر عدالتوں نے سزائیں دی تو عدالتیں ہی میری سزائیں جو ہیں ختم کریں گی، مجھے کوئی وہ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ چیز تھی، وہ کلیئر پیغام دے چکے ہیں، لیکن ان کی قیادت جو ہے وہ باہر آ کے غلط بیانات دے رہی ہے، اور ایسا تاثر دینے کی کوشش کر رہی ہے کہ جیسے عمران خان نے انہیں گرین سگنل دے دیا، جیسے شبلی فراز کا بیان ہے، مروت صاحب آج کل اپوزیشن لوگوں سے مل رہے ہیں، خواجہ آصف سے ان کی ملاقات ہوئی، ان کے اوپر بہت نشانات لگ رہے ہیں، پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے حوالے سے ان کی چیئرمین شپ جو ہے خود پی ٹی آئی نے مسترد کر دی۔ تو کچھ لوگ ایسے ہیں جو باہر آ کے عمران خان صاحب کے نام پہ غلط پیغامات دے رہے ہیں، کیونکہ عمران خان کے گرد شیشے کی دیوار بنا دی گئی ہے۔ اب وہ کسی سے اپنے دل کی بات نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اگر وہ کہیں گے تو وہ بات ریکارڈ ہو جائے گی۔ لیکن عمران خان ہے، وہ اندر بیٹھ کے اس شیشے کی دیوار میں بھی اپنی گیم پوری طرح کھیل رہا ہے، اور یہ طے ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ان سے رابطے میں ہے، انہیں منانے کی کوشش کر رہی ہے، وہ مان نہیں رہے۔ اگلے بھی وی لاگ میں آپ سے بات کروں گا کہ نواز شریف صاحب جو نیا بیانیہ لا رہے ہیں وہ کیا ہے، کیوں لا رہے ہیں، کس خوف سے لا رہے ہیں، اور وہ کیا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، میرے ساتھ رہیے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم۔